बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह। यूट्यूब चैनल से कारी मोहम्मद रियाज कुरैशी का सलाम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पाकिस्तान में पाकिस्तान से बाहर रहने वालों के लिए हम दुआ गो हैं कि अल्लाह पाक आपकी रूहानी, जिस्मानी, अंदरूनी, बैरूनी बीमारियाँ दूर फरमाए, आमीन। वरफ़ाना लका ज़िक्रा। है महबूब, हमने आपकी खातिर आपके ज़िक्र को बुलंद कर दिया। कितना बुलंद कर दिया अल्लाह ताला ने नहीं बताया, बुलंद कर दिया, कोई हद मुकर्रर नहीं की। आज इस फितने के दौर में, और ना सिर्फ आज बल्कि आपके ज़माने से लेके आज तक लोग इसी फितने में पड़े हुए हैं। कोई आप हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान को बढ़ाता है और कुछ ऐसे मुनाफिक, ऐसे जाहिल और जिनके दिलों पे अल्लाह ताला ने मोहर लगा दी है, तो वो आप हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान को कम करते हैं। आप ये नहीं जानते थे, आप ये नहीं जानते थे, आप ये नहीं जानते थे। और जो आशिक़े रसूल हैं, जो अल्लाह आप हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाले हैं, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, उनसे पूछो जाके, उनसे पूछो कि आका की शान क्या थी। और कोई भी नहीं जानता। अल्लाह ताला ने फरमाया कुरान पाक में, लोगो ऐ ईमान वालो, खबरदार मेरे महबूब को ऐसे ना पुकारना जैसे आम लोगों को पुकारते हो। कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारे अमाल बर्बाद हो जाएं और तुम्हें खबर भी ना हो। ये खबर ना होने की क्या दलील है? ये कि उसको माफी का मौका ही ना मिले, उसे ये खबर ही ना हो कि मैं गुनाह कर बैठा हूं। क्योंकि अगर उसको खबर मिल जाए कि मेरे से गलती हो गई तो माफी मांग लेगा, फिर अल्लाह माफ करने वाला है, अल्लाह माफ कर देगा। तो गोया ऐसे लोगों के लिए अल्लाह पाक ने कहा कि उसे खबर भी नहीं होगी कि उसके अमाल ही सारे बर्बाद हो गए। चाहे वो मुफ्ती है, चाहे आलिम है, चाहे हाजी है, कुछ भी है, लेकिन जब अल्लाह के यहां पेशी होगी तो पता लगेगा उसके तो अमाल ही जीरो है। इसलिए मैं हमेशा यही कहता हूं कि जहां आप हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात हो रही हो, वहां बेहतर यह है कि अदब के दायरे में रह के बात करो या खामोश रहो। आजकल हमारे यहाँ बड़ी ये हलचल मची होती है, और ये आज से नहीं 1400 साल से यही चला आ रहा है। एक कहता है जी क्या आप नूरी हैं, दूसरा नहीं आप मट्टी से, आप बशर हैं, मट्टी से बनाए हैं और नूरी से बनाए हैं, आपका साया था। तो दूसरा कहता नहीं आपका तो साया ही नहीं था। इसी चक्कर में बस ये लगे रहते हैं, लगे रहते हैं, लगे रहते हैं, क्योंकि इनकी रोटियां बनती हैं। इनकी रोटियां लगी हुई हैं। ये क्या सिखा रहे हैं दीन? क्या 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 दीन सिखा रहे हो? क्या लोगों को अदब सिखा रहे हो? इस झगड़े में लोगों को डाला हुआ है। मुताला करते नहीं है, फिर घर जाके आज कोई हदीस बयान कर दी है, कोई बात बयान करती है, उसने 4 आदमियों को बता दी, 4 ने उसको बता दी, 4 ने उसको बता दी, यूं एक फितना फैल जाता है। और इसी ये फितना सबसे बड़ा, अल्लाह के बारे में तो लोग कुछ नहीं कहते, सभी जानते हैं। मौलाना थानवी को आला हजरत ने काफर कहा कि तू काफर है। मौलाना थानवी ने अपने कुरान में जो तर्जमा की है वो क्या की है, और किस क्या वजह थी कि आपको काफर कहा है, वो ये जाने। मौलाना थानवी ने अपने कुरान जो तर्जमा किया है वो ये किया है कि ए नबी,
ہم نے تمہارے اگلے اور پچھلے گناہ معاف کیے. اللہ اکبر. ہم نے تمہارے اگلے اور پچھلے گناہ معاف کیے. گویا آپ نے پہلے بھی گناہ کیے، کر بھی رہے ہیں اور آگے بھی کریں گے. اس کے کہنے کا مقصد یہ ہے. اور اعلیٰ حضرت نے کنز الایمان قرآن آپ پڑھیں، اس میں ترجمہ لکھا ہوا ہے. کیا لکھا ہوا ہے کہ اے محبوب، سبحان اللہ، کیا خوبصورت الفاظ لکھے. اے محبوب، ہم نے آپ کی خاطر آپ کے اگلوں کے اور آپ کے پچھلوں کے گناہ معاف کیے. دوسرے مقام پہ سورہ والضحیٰ میں آپ نے مولانا تھانوی نے اور اس کے کچھ چیلوں نے ترجمہ کیا کہ اے نبی، تم فقیر تھے، ہم نے تمہیں غنی کر دیا. دوسری جگہ پہ ہے کہ اے نبی، تم بھٹکے ہوئے تھے، ہمیں تمہیں راستہ دکھایا. یہ ہے مولانا تھانوی کا ترجمہ. کنز الایمان اعلیٰ حضرت نے کیا لکھا ہے؟ اے محبوب، اے محبوب، ہم نے آپ کو حاجت مند پایا، حاجت مند پایا، اور قریب ہے کہ اللہ پاک تمہیں اتنا دے گا کہ تم راضی ہو جاؤ. وَلَسَوْفَ يُؤْتِكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، کہ تم راضی ہو جاؤ. نعوذ باللہ کہ نبی کبھی بھٹک سکتا ہے؟ کیا وہ فقیر ہو سکتا ہے؟ یہاں پر اعلیٰ حضرت نے مولانا تھانوی کو کہا کہ تو کافر ہے. مولانا تھانوی نے بھی کہا کہ اگر تو مجھے کافر نہ کہتا تو خود کافر ہو جاتا. تو لہذا اعلیٰ حضرت کا جو ترجمہ ہے کنز الایمان، یہ سعودی عرب میں اس پہ بین لگا ہوا ہے، وہاں جاتا ہی نہیں، سخت بین لگا ہوا ہے. یہ قرآن وہاں پڑھا ہی نہیں جاتا. کسی نے چھپا کے رکھا ہو تو الگ بات ہے، ورنہ اس پہ سخت بین ہے. اللہ اکبر. تو اس قوم کا بیڑا غرق کیوں نہ ہو، تباہی کیوں نہ ہو، جس کی شان، جس کے صدقے آج ہماری نہ شکلیں بدلی، نہ ہم پر وہ عذاب آیا جو پچھلی امتوں پہ آتا رہا، کہ اللہ تعالیٰ نے زمین کو ہی لٹ کے رکھ دیا گناہوں کے سبب لوگوں کے. انسان گناہ کر کے آتا تھا، اس کے ماتھے پہ لکھ دیا جاتا. دوسرا، جب انسان گناہ کر کے آتا تھا، گھر پہنچتا تھا تو دروازے پہ لکھا ہوتا تھا تو نے آج یہ فلاں فلاں گناہ کیا، ظاہر کر دیتا تھا اللہ پاک. آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی کہ اللہ پاک میری امت کے ساتھ ایسا نہ کرنا. رو رو کے ساری زندگی روتے رہے اور یہ کی دعا کرتے رہے، یا اللہ میری امت کو معاف کر دینا اور میری امت پہ ایسا عذاب نہ لانا. تو ملتے ہیں اگلے پروگرام میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.